औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बिगड़ते हुए मौसम की कुछ सूरत हाल पर। हम देखेंगे कि पाकिस्तान भर में बारिशों का एक तवील तरीन सिलसिला शुरू होने वाला है जो कि कई सालों के बाद होता है। आज हम उस पर बड़ी ही तफसील से बात करने वाले हैं। शुमाली बहीरा अरब से हवाई नमी को लेते हुए एक सुस्त रवि से गुजरते हुए पाकिस्तान भारत में अगले 15 दिनों तक तूफ़ान, आंधी, बारिशें, सालाबारी, मौसमी हालात बारिशों के बाइस बने रहेंगे और मानसून 2025 में मशरक़ी बंगाल इंडियन जज़ीर में 22 मई से 28 मई तक हमलावर हो सकते हैं। तफसीलात के मुताबिक आज से बारिशों का आगाज़ हो रहा है जो शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, शुमाली पंजाब में चंद मुकामात पर आंधी और चंद मुकामात पर बारिश का इम्कान लिए हुए है। 1 मई से यह सिलसिला शुमाल मशरक़ी जनूबी बलूचिस्तान, सिंध के शुमाल मगरबी, वस्ती जनूबी सिंध बलाई इलाके, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के बलाई इलाके, पंजाब, मगरबी पंजाब में ये सिलसिला शिद्दत के साथ शुरू होगा। 1 से 8 मई को तूफ़ानी बारिशें जनूब मशरिक, शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, खिदार, बेला, लसबेला, जमाली, ड्रीजी, तुरबत, सिब्बी, कोहलू, डेरा मुराद जमाली, डेरा बुख्ती, लोरालाई, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, मूसा खेल, नौशकी में पिसनी, शुमाल मशरक़ी जनूबी बलूचिस्तान में भी ये बारिशों के इम्कानात हैं और यहाँ ये सिलसिला 1 मई से 8 मई तक बल्कि 14 मई तक भी शदीद मौसमी सूरत हाल बन सकती है, जहाँ पर ज़ालाबारी की भी तवक्को है। तूफ़ानी बारिशें कहीं होंगी और कहीं आंधी के इम्कानात रहेंगे। इसी तरह जनूब मगरबी बलूचिस्तान में ग्वादर, तुरबत, पंजगोर, आवारान, खद्दार, खरान, नोगी, चागी में भी अच्छी बारिशों के इम्कानात हैं। 1 मई से 8 मई को तूफ़ानी बारिशें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, सियालकोट, कसूर, लाहौर, मंडी बहाउद्दीन, ओकाड़ा, पाकपतन, साहिवाल, बहावलनगर, नारोवाल, गुजरात, गुजरांवाला, मियांवाली, खोशाब, फैसलाबाद, जंग, ननकाना साहब, अटक, पेशावर, कोहाट, बन्नू, कोटली, सितियाँ, जेहलम, मुजफ्फराबाद, गिलगित और शुमाली खैबर पख्तूनख्वा में हो सकते हैं। कल से यहाँ पर बाकायदा तौर पर शुमाल मशरक़ी पाकिस्तान के बिलाई इलाकों में जिनमें खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित, बलाई पंजाब, मगरिब, शुमाल मशरिक पंजाब में भी तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला शुरू हो सकता है। यहाँ पर ज़ालाबारी के भी इम्कानात हैं जिसकी वजह से सोलर सिस्टम को नुकसान पहुँचने का अंदेशा है। 2 मई से 8 मई के दौरान जनूबी पंजाब समेत सिंध के बलाई इलाकों, शुमाल मशरिक, मगरबी सिंध, वस्ती सिंध में भी तूफ़ानी हवाओं के साथ किसी भी वक्त मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें और कहीं तूफ़ानी बारिशों के इम्कानात हैं। सखर, लाड़काना डिवीज़न, दादू, जूही, वाही, पांडी, काछू, शोदाद, कोट, किम्बर, मीठर, पवन्नू, आकल, गोटली, शिकारपुर, जैकबाबाद, शहदाद कोट, बालाई सिंध, गंबट, रानीपुर, खैरपुर, मीरसन, खैरपुर, नाथन शाह, सीतारोद, दौलतपुर, बलाई वस्ती मगरबी सिंध, शुमाल मशरक़ी सिंध में भी अगले 1 हफ्ते तक तूफ़ानी हवाओं के साथ बारिशों का अंदेशा है। जनूबी पंजाब में रहीम यार खान, सादकाबाद, ज़ाहर पीर, राजनपुर, बहावलपुर, लोधड़ा, मुल्तान, बखर, बिहारी, लिया, डेरा इस्माइल खान,
ڈیرہ غازی خان میں بھی اچھی بارشوں کی توقع ہے۔ آنے والے دنوں میں طوفانی اسپیل کے بھی امکانات موجود ہیں۔ مشرقی بلوچستان، جنوبی پنجاب سمیت سندھ کے بالائی علاقوں، شمال مشرقی مغربی سندھ کے بالائی علاقے، بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں بھی بارشوں کا ایک لمبا سلسلہ چلے گا جو 14 مئی سے وقفے میں جاری رہے گا۔ یہاں ایسے بھی دن ہوں گے جو طوفانی ہواؤں کے ساتھ شدید موسمی حالات ہواؤں کی رفتار کو 90 کلومیٹر فی گھنٹہ تک لے جا سکتے ہیں۔ تھرپارکر، اچھرو، تھر، عمرکوٹ، سانگھر، نوابشاہ، حیدرآباد، بیدین، ننگریارکر، جھڈو، تندو، محمد خان، تندو الیار، چنبر، گلاب لکھاری، مٹھی، اسلام کوٹ، ماتلی، جھنڈو، نبی سر روڈ، سانگھر، حیدرآباد، میرپور خاص کے تمام علاقوں میں تیز بارش کا سلسلہ طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارشوں کے امکانات کو لا رہا ہے۔ 2 مئی یا 3 مئی سے 7 مئی کو جنوب مشرقی سندھ، تھرپارکر، میرپور خاص، حیدرآباد، سانگھڑ، اچھرو، بیدین، ننگرپارکر، اسلام کوٹ، تھرپارکر کے تمام علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں مونسون جیسی موسلادھار بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ کراچی میں بھی آندھی اور 5 مئی سے بارشوں کے امکانات ہیں۔ یاد رہے کہ 3 مئی سے 7 مئی تک جنوبی سندھ میں کسی بھی دن شدید موسمی حالات ہو سکتے ہیں۔ طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارشیں اور بجلی گرنے کا بھی خدشہ ہے۔ تھرپارکر میں اچھرو تھر، عمرکوٹ میں میرپور خاص، حیدرآباد، سانگھڑ، ننگرپارکر، جھڈو، بدین، ماتلی، تلہار میں مزید تیز ہوائیں چل سکتی ہیں اور یہاں پر 15 مئی کے دوران بالائی سندھ، بلوچستان، جنوبی پنجاب سمیت بالائی علاقوں میں وقتاً فوقتاً بارشیں ہونے کے امکانات ہیں۔ اپنے علاقے کے مطابق زیر آب کا انتظام کریں، اپنے ارد گرد ماحول کو صاف ستھرا رکھیں تاکہ کسی بھی قسم کی انتہائی صورتحال سے بچا جا سکے۔ اس مختصر سے ویڈیو کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔